अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज बात करेंगे बवासीर के ज़माद पर, जिसका नाम है ज़माद बवासीर। एक ऐसा मरहम का फार्मूला आज मैं आपको दूंगा कि इंशाल्लाह आप याद रखेंगे। बवासीर के मस्सों पर जब उसको लगाएंगे तो चंद ही दिनों में बवासीर के मस्से सूख जाएंगे और सूख कर इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएंगे। जी हाँ। अच्छा, बवासीर का अगर मैं जिक्र करूं तो बवासीर के पेशेंट आजकल बहुत ही ज़्यादा, बहुत ज़्यादा, गिनती गिनना मुश्किल है। और अगर मैं यूँ कहूँ कि हर 2-4 लोगों में से, जो 5 लोगों में से एक मरीज़ जो है वो पाइल्स का मरीज़ है, बवासीर का मरीज़ है। और बवासीर का मरीज़ जो है, पाइल्स के जो मरीज़ हैं, हकीकत मानों में वही जानते हैं कि वो तकलीफ़ क्या तकलीफ़ होती है जो उनको उठानी पड़ती है। बहुत बुरी ये तकलीफ़ होती है और इस तकलीफ़ का मुकाबला किसी और तकलीफ़ से वो नहीं कर सकता जो इस तकलीफ़ में मुब्तला है। तो दोस्तों, बवासीर आखिर हो भी तो क्यों ना हो। सबसे पहले देखिए, हम ऐसी चीज़ें खाते हैं जो कब्ज़ पैदा करती हैं। अब अगर एक आदमी की बात नहीं कर रहा, सभी लोग ऐसी चीज़ें खा रहे हैं क्योंकि असली चीज़ें दस्तयाब ही नहीं है, असली चीज़ें मिल ही नहीं रही है। आटा मिल रहा है तो वो आटे के अंदर मिलावट है, और आटा भी वो छिलका छील के गेहूं का जो पीसा जाता है, जो फैक्ट्रीज़ होती हैं जो आटा बनाती हैं, वो गेहूं का छिलका हटाने के बाद में फिर उसको पीसती हैं, बहुत बारीक पीसती हैं, वो मैदा बन जाता है जो हज़म नहीं होता और कब्ज़ पैदा करता है। इसके बाद में जो केमिकल्स वाली चीज़ें का हम इस्तेमाल कर रहे हैं वो क्या करेंगे, वो भी कब्ज़ पैदा करते हैं। हमारा जो है फिर लाइफ स्टाइल हमारा ले लीजिए, पानी हम कम से कम पी रहे हैं, बाकी चीज़ें का ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं, टहल घूम हम नहीं रहे हैं, तो क्या होता है, कब्ज़ पैदा होता है। और कब्ज़ मैंने अभी 1-2 दिन की वीडियो थी पहले बनाया था मैंने। कब्ज़ खुद एक ऐसी बीमारी है जो सैकड़ों बीमारियों को पैदा करती है, और उसमें जो मखसूस बीमारियों का अगर मैं नाम लूँ तो बवासीर उसमें से सबसे पहले है। क्योंकि आप ज़ोर लगाते हैं, और ज़ोर लगाने से जब टॉयलेट पर ज़ोर लगाते हैं तो सब असर जो है वो मिक़द पे पड़ता है, यानी एनस पे पड़ता है, और वहाँ पर उभार पैदा हो जाते हैं और वही मस्से बन जाते हैं। फिर आगे जाकर तकलीफ़ पैदा होती है और बहुत ज़बरदस्त तकलीफ़ होती है। बगंदर भी इसी की एक शक्ल कह सकते हैं, और वो भी या फिस्चुला बगंदर है या फिशर है, ये सब कब्ज़ के ही दैन होते हैं दोस्तों। तो कब्ज़ का तो ख्याल रखना ही चाहिए। आज एक ज़माद की बात कर रहा हूँ मैं, इसको लगाने से इंशाल्लाह ताला आपके ये मस्से, जो बवासीर के मस्से हैं जो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दे हैं, ये इंशाल्लाह मस्से ख़त्म हो जाएंगे। तो दोस्तों, आज का जो मैं आपको नुस्खा दे रहा हूँ, ये नुस्खा यूनानी नुस्खा है, और एक बहुत अच्छी किताब से मैं नुस्खा दे रहा हूँ आपको। बहुत ज़बरदस्त किताब है, इसके नुस्खे बहुत अच्छे। तो नुस्खा ले लीजिए, नोट कर लीजिए। चंद चीज़ें हैं लेकिन उसका आप लिख लीजिए, ज़रूरी है, वरना आप कहेंगे कि फिर क्या था। बहुत सी चीज़ें आप भूल जाते हैं, याद नहीं रख पाते हैं। तो नुस्खे में 5-6 चीज़ें हैं तो याद नहीं रहेंगी, ज़ाहिर है, तो उसको लिखना ज़्यादा बेहतर है। तो आप लिख लीजिए। देखिए, सबसे पहली चीज़ जो है वो है रसौत। जो भी चीज़ है वो मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ, आप अच्छी तरह से देख सकते हैं, पहचान सकते हैं। रसौत जो है हमें काली वाली लेनी है, अच्छी किस्म की रसौत काली होती है, और जो एक रसौत भूरे कलर की होती है वो असली रसौत नहीं होती, अच्छी रसौत नहीं होती, कच्ची होती है। तो रसौत लेना है हमें 1 तोला, वज़न भी बता रहा हूँ आपको। रसौत लेना है हमें 1 तोला, और इसको आयुर्वेद में यशद भस्म कहा जाता है। तो ये भी हमें 1 तोला लेना है। उसके बाद में जो तीसरी चीज़ है वो है सफ़ेद मोम। देखिए, मोम का लेते वक्त ये ख्याल रखना है कि मोम आपको वो पैराफिन वाला नहीं लेना है जिससे मोमबत्ती बनाई जाती है। वो मोम बेकार है, इस किसी काम का नहीं होता, वो सिर्फ मोमबत्ती बनाने के लिए काम आता है, तो उसको ना लीजिएगा। और मोम आपको असली वाला मोम लेना है जो सफ़ेद कलर का होता है, सफ़ेद कलर का होता है। ये मोम तेल में पकाया हुआ नहीं होता है, ये असली मोम होता है जो मधुमक्खी के छत्ते से निकाला जाता है, यानी छत्ते को निचोड़ने के बाद में जब शहद निकल जाता है उसमें से, तो मोम बाकी रहता है। वही मोम, असली मोम सफ़ेद कलर का होता है। तो वो मोम हमें लेना है, वो भी हमें 1 तोला लेना है, ठीक है। आगे लेना है हमें ख़त्मी के फूल। ख़त्मी एक बूटी होती है, तो यहाँ पर मैं दिखा रहा हूँ, ख़त्मी का एक पेड़ होता है, उसके फूल मार्केट में मिल जाते हैं, ये पंसारियों में मिल जाते हैं,
آن لائن بھی آپ اس کو خرید سکتے ہیں، آن لائن بھی مل جاتے ہیں۔ تو ختمی کے پھول جو لینے ہیں ہمیں وہ 2 تولہ لینے ہیں، ٹھیک ہے، 2 تولہ۔ اور کیا لینا ہے ہمیں لینا ہے گگلو۔ گگلو یہ آیورویدک نام ہے گگلو، اور دیکھیے گگلو ایسا دکھائی دیتا ہے۔ گگلو یہ بھی آپ کو 2 تولہ لینا ہے، ٹھیک ہے، گگلو 2 تولہ لینا ہے۔ سونٹھ، آگے بھی چیز جو ہے سونٹھ، اور یہ بہت باریک کر کے آپ کو پیسنی ہے۔ سونٹھ بھی سونٹھ آپ کو لینا ہے 5 تولہ۔ کتنا؟ 5 تولہ سونٹھ آپ کو 5 تولہ لینی ہے۔ آگے آتا ہے جواشیر۔ یہ کیا ہے؟ جواشیر کیا ہے؟ جواشیر ایک جیسے گند بروزہ نہیں ہوتا، جو گند بروزہ سب لوگ جانتے ہیں، چیڑ کے پیڑ سے یہ ایک رال نکالی جاتی ہے، ایک گون ٹائپ نکالا جاتا ہے، ایک لیکوڈ نکالا جاتا ہے، لیکوڈ ہوتا ہے یہ۔ تو بروزہ ٹائپ کا ہی ایک طرح کا ایک ترل پدارتھ ہوتا ہے، جس کو ہم کیا کہتے ہیں، جس کو ہم جواشیر کہتے ہیں۔ تو ہلکے پیلے کلر کا ہوتا ہے یہ، یہاں میں دکھا رہا ہوں۔ اور دیکھیے اگلی چیز جو لینی ہے ہمیں، وہ لینی ہے گل روغن۔ یہ گل روغن کیا ہے؟ یہ گلاب کے پھولوں سے نکالا ہوا تیل ہوتا ہے، یعنی گلاب کا تیل۔ گل روغن کتنا لینا ہے؟ گل روغن بھی ہمیں 5 تولہ لینا ہے۔ جواشیر ہمیں 5 تولہ لینی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر یہ رہ جاتی تو آپ لوگ بڑی ناراضی کے ساتھ مجھے کال کرتے کہ بھیا ایک چیز کا جو ہے ویٹ بتانا بھول گیا، تو مجھے یاد آ گیا، میں نے بتا دیا۔ سونٹھ 5 تولہ لینی ہے، جواشیر 5 تولہ لینی ہے، گلے روغن یعنی گلاب کا پھول کا تیل آپ کو وہ بھی 5 تولہ لینا ہے۔ اور اگلا جو تیل ہے وہ ہے تل کا تیل۔ یہ تل کا تیل لینا ہے آپ کو 7 تولہ۔ ساری چیزیں ہو گئیں۔ اب تیل بنانے کی باری آتی ہے۔ جو زماد ہمیں بنانا ہے، جو لیپ ہمیں بنانا ہے، سمجھ لیجئے لیپ کا مطلب زماد، جو فارسی میں لیپ کو ہی زماد کہا جاتا ہے۔ تو زماد ہمیں بنانا ہے، تو زماد کیسے تیار کریں گے یہ سنیے دھیان سے۔ دیکھیے سب سے پہلے ہمیں کیا کرنا ہے، 7 تولہ یہ جو ہمارا تل کا تیل ہے، اور 5 تولہ جو تیل ہے وہ گلاب کا تیل ہے۔ ان دونوں تیلوں کو آپس میں ملا دیں گے، اور ایک برتن پر، لوہے کے برتن میں آپ آگ پر رکھ دیں گے، آگ پر چڑھا دیں گے۔ اس کے بعد میں یہ ساری دوائیوں کو، ان سب کو پیسنے کے بعد میں آپ اس کو اس تیل کے اندر شامل کر دیں، ٹھیک ہے، تیل کے اندر شامل کر دیں گے، اور اچھی طرح سے اس کی آپ جو ہے گھٹائی کریں گے، اچھی طرح سے صحیح طرح سے گھٹائی کریں گے اس کی۔ اور اس کو ایک مرہم سا جب یہ بن جائے گا تو اس کو اتار لیں گے، اور اس کو اتارنے کے بعد میں آپ کا یہ زماد تیار ہو گیا۔ ایک روغن کی شکل میں ایک گاڑھا سا روغن ہوگا، یہ روغن تیل کو بولتے ہیں۔ تو ایک گاڑھا سا ایک لیپ تیار ہوا آپ کا۔ اب کیا کرنا ہے، اس کو اپلائی کیسے کرنا ہے، اس کو کیسے لگانا ہے۔ تو لگانا کیسے ہے، آپ کو یہ لینا ہے، اور لینے کے بعد میں اپنے بواسیر کے مسوں پر آپ اس کو اچھی طرح سے لگا دیں گے۔ اگر مسے تھوڑا سا اندر ہیں تو اس کو بھی کسی کاٹن کی مدد سے اندر تک دوائی کو پہنچا دیجئے، اور اس کے بعد میں باہر کے مسوں پر اچھی طرح سے لگا دیجئے، کیونکہ گاڑھا ہے تو اچھی طرح سے لگ جائے گا۔ اور اس کے بعد میں کیا کرنا ہے، اس کے بعد میں آپ کو لینا ہے بھنگ کے پتے۔ جی ہاں، بھانگ کے پتے۔ یہ سڑک کے کنارے یہ بھانگ جو ہے بہت دکھائی دیتی ہے، دور تک بھانگ دکھائی دیتی ہے جب برسات کا موسم ہوتا ہے۔ اور ابھی تو موسم سردی کا موسم پوری طرح سے آیا نہیں ہے۔ جب سردی کا موسم آ جاتا ہے دسمبر کے مہینے کے بعد میں، تب یہ بھانگ سوکھنی شروع ہو جاتی ہے، اور یہ جھاڑیاں واڑیاں سب سوکھ جاتی ہیں، تو اسی میں یہ بھانگ بھی سوکھ کر ختم ہو جاتی ہے۔ تو اس وقت آپ کو مل جائے گی یہ۔ تو بھانگ کے پودے کے پتے جو ہے ہم کو لینے ہیں، اور اس کی ایک ٹکیا بنانی ہے۔ اس کو پیسنے کے بعد میں سل پر پیس لیجئے اس کو، اور پیس کر ایک ٹکی سی بنا لیجئے۔ پانی نہیں ڈالنا، پانی ڈالیں گے تو وہ اس کو ٹکی نہیں بن پائے گی۔ اور وہ ٹکی بنا کے آپ جب وہ لیپ لگایا ہے، وہیں پر مقد پر یعنی اینس پر، جو آپ کی بواسیر کا مقام ہے، جو جگہ ہے آپ کی ٹوائلٹ کی، وہاں پر لگا کر اور لنگوٹ باندھ دیں گے، ٹھیک ہے، یا جس کو فرینچی کہتے ہیں، یا آپ لیڈی ہیں تو آپ کو جو جانتی ہیں اچھی طرح سے کیا پہنا جاتا ہے، تو اس کو آپ اچھی طرح سے کس کے باندھ لیں گے۔ رات بھر اس کو اسی طرح سے بندھا رہنے دیں گے، اگلے دن پھر سے اس کو چینج کریں گے، ٹھیک ہے۔ تکلیف تو انشاءاللہ ایک ہی بار کے لگانے میں، ایک ہی 24 گھنٹے لگائیں گے آپ تو تکلیف آپ کی ختم ہو جائے گی۔ اور مس سے جھاڑنے کے لیے لگا رہے ہیں آپ،
तो इसको कुछ दिन मुतवातिर लगाते रहिए, कुछ दिन तक लगाते रहिए। इंशाल्लाह मस्से सूखते सूखते छोटे होते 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 ये मस्से बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएंगे और आपको चैन और सुकून की ज़िंदगी मिल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, तो नुस्खों को दूसरी जगह भी पहुंचाया करिए, ताकि ये भलाई का काम है और भलाई का काम जो है करते रहना चाहिए, दुआएं लेनी चाहिए लोगों की। तो दोस्तों देखिए, चैनल पर हम अपनी भरसक कोशिश कर रहे हैं, पूरी कोशिश यही रहती है कि एक से एक चुनिंदा नुस्खा, जो गोल्डन नुस्खे हैं, सुनहरे नुस्खे हैं और जो बेशकीमती नुस्खे हैं, आपको ढूंढे से भी नुस्खे नहीं मिलेंगे, ऐसे नुस्खे तलाश के हम अच्छी से अच्छी किताबों में से, देखिए एक किताब में हज़ारों पेज होते हैं, उस हज़ारों पेज में से नुस्खे को निकालना और बेहतर से बेहतर नुस्खों को तलाश करना, फिर उनको आजमाना, फिर उसको जो है आपको बताना होता है। दोस्तों मेहनत का काम है, इस मेहनत को आप नहीं सराहेंगे तो कौन सराहेगा। सब्सक्राइब कर लीजिए, इसी को हम मानेंगे कि आपने हमारी मेहनत को सराहा है। और बेल आइकन ऑन कर दीजिए, बेल आइकन ऑन करेंगे तो सारे नुस्खे, अच्छे नुस्खे आपको मिलेंगे। और वीडियो अगर पसंद आई हो तो मोटिवेट करने के लिए एक लाइक भी दे दीजिए, ताकि लगे कि हाँ हमारे भाइयों ने, हमारे दोस्तों ने हमें पसंद किया, हमारी इस बात को, इस कोशिश को सराहा है। दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे इंशाल्लाह किसी बीमारी को लेकर, उसका बहुत ही अच्छा सा इलाज। तब तक के लिए अपने भाई डॉक्टर अतर शेरवानी को इजाज़त दें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।